अस्सलाम वालेकुम मेंबर्स। निखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुशामदीद। उम्मीद करते हैं कि सब लोग खैरियत से होंगे। मिस्टर राइट, मनाल सना, किस्त नंबर 11। नावल शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को क्लिक कर लीजिएगा ताकि आपको सारे वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहें। वो कमरे में आई तो शारम गोद में लैपटॉप रखे तकरीबन लेटा हुआ था। आपकी कॉफ़ी आंटी ने भेजी है। लैपटॉप में इंस्टाग्राम खोले शहर शारम गहरी सोचों में था। चौंक कर मतवज्जो हुआ। बेदिली से उसे साइड टेबल पर रखने का इशारा कर दिया। वो भी खामोशी से रखकर मोबाइल लिए झूले में जा बैठी। उसकी नजरें मोबाइल पर जबकि दिमाग इस वक्त शारिम और वासिफ की दोस्ती की नोयत में उलझा हुआ था। वो ड्राइंग रूम से निकाले जाने के बाद से बस यही सोच रही थी। दूसरी तरफ शारम ने उसे इंस्टा पर एक्टिव देख लिया था। उसकी तो अब नजरें और सोचें अशमीरा की तरफ थी। न जाने उसके दिमाग में फरहाद के मुतालिक क्या कुछ चल रहा था। वो यही तज्ज़िये करने की कोशिश कर रहा था। अगर जान लेता कि वो उसे सोच रही थी तो खुशी से फूले ना समाता। कैसी हो अशमीरा? मजीद सब्र न हुआ तो उसने अशमीरा को मैसेज लिखने शुरू कर दिया। क्या हो रहा है? रात के लिए सॉरी, मैंने यूं ही कॉल कर दी थी। तुम नाराज हो गई थी तो वेट जिमल, बाद में बात करती हूँ। वो जब आखिर एक नतीजे पर पहुंच चुकी थी, जिमल के मैसेज देखकर उसे इंतजार करने का कहती, वो तेजी से बेड पर शारम के करीब जा बैठी। शारम को हैरत हुई। सरत से उसने अपने लैपटॉप की स्क्रीन कुछ नीचे कर ली। आपसे एक बात पूछनी थी। खामोशी को उसकी आवाज ने तोड़ा। पूछो। स्क्रीन पर नजरें जमाए उसने खुद को मसरूफ जाहिर किया। वासिफ भाई आपके बहुत अच्छे दोस्त हैं। हाँ, बहुत अच्छा। क्यों? सवाल काफी ज्यादा गैर मुतवक्की था। उसे वाकई समझ नहीं आई। फरहाद के साथ ज्यादा दोस्ती है उनकी या आपके साथ? ये सवाल पहले से भी ज्यादा गैर मुतवक्की था और अजीब भी। अब इस सवाल का क्या मकसद? शारम सीधा हो बैठा। वैसे ही, बस मैं कुछ सोच रही थी। क्या सोच रही थी? लैपटॉप साइड पर रखे वो अब कॉफी का मग उठा रहा था। यही कि अगर वो आपके फरहाद से भी ज्यादा अच्छे दोस्त हैं, तो आप दोनों सारे सीक्रेट्स शेयर करते होंगे। वो कुछ सोचकर बोल रही थी। ओह, तो शारम को अब अंदाजा हुआ था। उसके दिमाग में ये चल रहा था कि कहीं वासिफ ने उसे उसकी मंगनी के मुतालिक या जारे वाली कहानी के मुतालिक ना कुछ बता दिया हो। कैसे सीक्रेट्स? अचंभे से पूछते वो अनजान बना। अशमीरा अपने मशकूक लफ्ज पर गड़बड़ा गई थी। भला सीक्रेट्स कहने की क्या जरूरत थी? अगर जमीन वाली बात का कह रही होती तो मेरी और वासिफ की पूरी फैमिली में हर कोई ये बात जानता है कि ये बात तुम्हारे घर में सीक्रेट हो सकती है, मगर यहाँ सीक्रेट नहीं। उसे फंसाकर वो खुद ही बात को गोल कर गया। अशमीरा ने जैसे शुक्र अदा किया कि शारन का दिमाग इतना जासूसी नहीं था। उसे वो सादा इंसान ही लगा था और यही इसकी भूल थी। वासिफ भाई ने कभी आपको हमारे घर की और कोई बात नहीं बताई? उसे सादा समझकर उसने मासूमियत से सवाल किया। और कोई होता तो अपनी एक दिन की दुल्हन के ऐसे सवाल सुनकर भी अभी तक 100 तरह के शक कर चुका होता। जैसे कि काफी की चुस्कियां भरते वो मजीद अनजान बना। जैसे कि कुछ भी, किसी से भी रिलेटेड। उसने अपना सवाल कुछ कुछ वाजे किया। नहीं, जब हम एक साथ बैठते हैं तो दूसरे लोगों के घरों की नहीं, बल्कि अपने अपने घरों की बात करते हैं। उसने एक एक लफ्ज पर जोर दिया। वो वाकई सादा और सीधा था, बिल्कुल वासिफ की तरह। उसने हतमी नतीजा निकाला और अपने नतीजे पर कदरे मुतमईन भी हो गई। पर वो भूल रही थी कि उसने ये नतीजा किसी मर्द के बारे में निकाला है। सिर्फ मर्द नहीं बल्कि शोहर, वो भी 20वीं सदी का। क्यों, तुम्हें क्या सूझी? काफी का घूंट भरते उसका अंदाज कुछ ज्यादा ही सरसरी था। अशमीरा की रही सही फिक्र भी खत्म हो गई। वैसे ही बस। हल्का फुल्का महसूस करते वो वापस झूले पर जा बैठी। शारम तासुब से सर हिला गया। उसे आज वो समझ से बाहर लगी थी। कितनी ही देर वो उसे गहरी सोच में डूबे देखता रहा। अचानक वो मोबाइल खोले सीधी हो बैठी। उसकी उंगलियां मुसलसल स्क्रीन पर चल रही थी और शारम का चेहरा तारीक पड़ रहा था। वो इससे बात नहीं कर रही थी, पर किससे कर रही थी कुछ कहा नहीं जा सकता था। मगर वो शक के ज़मरे में थी, तभी हमेशा मशकूक रहती। हाँ जिमल, करना क्या है? बस यूं ही सोचों में गुम बैठी थी। चंद मिनट बाद उसने 1 घंटा पहले वाले जिमल के पैगाम का जवाब दिया। कैसी सोचे? यही तो वो जानना चाहता था। जब तक वो जिमल से बात करती रहती थी, शारम को इत्मीनान रहता था। यार पता नहीं, जिंदगी अजीब बेमकसद सी लगने लगी है। वो बेजार लग रही थी। शारम एक नज़र स्क्रीन पर और एक उस पर डालता था, जबकि अशमीरा पूरी तरह स्क्रीन पे ही मगन थी। एक दिन की दुल्हन को अपनी जिंदगी का मकसद नहीं पता।
تمہارا شوہر اس کا گھر ہے، تمہاری زندگی کا مقصد۔ وہ خفیف سا طنز اس کے اندر سے نکلا تھا، مگر اشمیرا طنزیہ انداز سے بے خبر اس کی بات پر چڑ گئی۔ تم اچھے سے جانتی ہو زمل، یہ سب میرے پلانز میں شامل نہیں تھا۔ اس کا انداز دو ٹوک تھا۔ شامل تھا نہیں، پر اب ہو چکا ہے۔ شارم کو بھی ضد ہوئی، نہ جانے کیوں وہ اسے سمجھا رہا تھا جو آج تک کسی کی سمجھ نہیں آئی تھی۔ پلیز یار، بند کرو لیکچر، اس نے نخوت سے کہا۔ شارم نے چونک کر سر اٹھایا۔ اس کے چہرے کے تاثرات بھی بگڑے ہوئے تھے۔ لگتا تھا وہ بھی زمل فاطمہ کو مزید سنانا چاہتی تھی۔ اس کی ہر ترمی پر شارم کا دماغ گھما۔ اسے اب اشمیرا سے بات ہی نہیں کرنی تھی۔ انسٹاگرام بند کیے وہ لیپ ٹاپ پر اپنی کوئی فائلز کھولنے لگا تھا۔ اچھا سنو زمل، میرا ایک کام کرو گی؟ 10-15 منٹ مزید گزرے تو اپنی گزشتہ بدتمیزی کو سرے سے بھولے، اس نے بڑے نارمل انداز میں لکھا۔ شارم جو اس سے دوبارہ بات نہ کرنے کی ٹھان چکا تھا، نوٹیفیکیشن سے پڑھ کر اسے کام کی نوعیت جاننے کے لیے بالکل الرٹ ہو گیا۔ ہاں بولو۔ ظاہری بات ہے، اب جاننا تو تھا ہی کہ اس کے دماغ میں کیا چل رہا تھا۔ منہ پھلا کر بیٹھنے کا کوئی فائدہ بھی نہیں تھا، وہ کہاں منانے والی تھی۔ دیکھو، تمہارے علاوہ کوئی بھی میرے لیے اتنا بھروسے مند نہیں ہے، اس لیے تمہیں میں کہنے والی ہوں۔ اس نے مزید لکھا۔ ہاں ہاں بولو۔ شارم کچھ زیادہ ہی چکنا ہوا، نہ جانے اب کیا کارنامہ کرنے والی تھی وہ۔ میرے پاس فیس بک نہیں ہے اور جی میل کا پاسورڈ بھی بھول چکی ہوں کہ اپنے ہی موبائل میں انسٹال کر لو۔ تم اپنی فیس بک سے چیک کرو کہ زارب وہاں ایکٹیو ہوتا ہے یا نہیں۔ میں نے ابھی اپنی ایک فرینڈ سے کہا ہے، مگر اس کے پاس فیس بک نہیں ہے۔ مجھے فکر ہے پتہ نہیں ایک دم انسٹا سے وہ کہاں غائب ہو گیا۔ تم کنفرم کر کے بتاؤ، اگر وہ وہاں ایکٹیو ہوتا ہے تو پھر میں بھی نئی جی میل بنا کر ایف بی پہ ہی بنا لیتی ہوں۔ اوہ، تو یہ چل رہا تھا محترمہ کے دماغ میں۔ شارم کے تاثرات بگڑنے لگے۔ ویسے درست بندے سے ہی اپنا کام کہہ رہی تھی۔ اسے کچھ تسلی بھی ہوئی کہ وہ کون سا اسے حقیقت بتا دیتا۔ یوزر نیم اس کا انسٹا والا ہی ہے، بلکہ میں اسکرین شاٹ بھیجتی ہوں تمہیں جو اس نے مجھے بھیجا تھا۔ اس کی بےتابی عروج پر تھی۔ اگلے چند سیکنڈز بعد وہ شارم کا بھیجا اسکرین شاٹ اسے بھیج چکی تھی۔ شارم کے غصے کا غراف پڑا۔ وہ آخر اب کیا کرنا چاہتی تھی؟ دیکھ کر بتا دو ابھی۔ ہاں، اچھے سے بتاتا وہ بھی ابھی ہی، بلکہ ابھی تو کیا کبھی بھی نہ بتاتا۔ سین کر رہی ہو، رپلائی بھی کر دو۔ بالآخر شارم کا ضبط جواب دے گیا۔ اشمیرا، اس نے سختی سے پکارا۔ جی؟ اشمیرا اس خوزیدی پکار پر ہڑبڑا گئی۔ لائٹ بند کرو، جا کر سونا ہے مجھے۔ لیپ ٹاپ بند کر کے سائڈ ٹیبل پر پٹکتے وہ خشک لہجے میں بولا۔ اشمیرا نے اچنبے سے اس کی طرف دیکھا۔ لائٹ خود بھی تو بند کر سکتا تھا، یا آرام سے بھی تو کہہ سکتا تھا۔ برے برے منہ بناتے وہ سوئچ بورڈ کی طرف بڑھ گئی۔ لائٹ بلب روشن کرتے اس نے لائٹ بند کر دی۔ شارم نیم اندھیرے میں اسے ہی دیکھ رہا تھا، جو بستر پر آنے کی بجائے اسکرین میں سر دیے ٹیرس کی طرف جا رہی تھی۔ کہاں جا رہی ہو؟ بڑے روب سے سوال کیا گیا تھا۔ اشمیرا ٹھٹک کر رکی۔ اب اس سوال کا مقصد؟ مگر کیا کرتی؟ نیا نیا شوہر بنا تھا تو جواب تو بھی دینا مجبوری تھی۔ ٹیرس میں؟ سرسری سے انداز میں بغیر رکے اس نے بتایا۔ اتنی رات کو وہاں اکیلی بیٹھ کر بھوتوں سے باتیں کرو گی؟ اعتراض نہ رات سے تھا، نہ ٹیرس سے، اور نہ بھوتوں سے باتیں کرنے سے۔ اعتراض اس کی سوشل میڈیا پر سر انجام دینے والی کارروائیوں سے تھا، مگر وہ یہ نہیں بتا سکتا تھا۔ تبھی مزید حکمیہ انداز اپنایا۔ ابھی اسی وقت آ کر شرافت سے سونے کی تیاری کرو۔ کیوں؟ نہیں دل کر رہا میرا تو کیا زبردستی سوؤں؟ اشمیرا کا میٹر آؤٹ ہوا تھا۔ اب کیا سونا بھی ہر روز اس کی مرضی سے ہوگا؟ ہاں، بیڈ پر نیم دراز ہوتے بڑے وثوق سے کہا گیا۔ اشمیرا کی تیوری چڑھ گئی۔ عجیب زبردستی ہے بھائی، ہر کام میں زبردستی۔ تو نک کر بولتی وہ کچھ اپنی پرانی جون میں لوٹی۔ مڑ کر نیم اندھیرے میں اسے کچا چبانے کی حد تک گھور رہی تھی۔ ہاں، بالکل ہے زبردستی، وہ ہر درمی سے کہتے اچانک ٹون بدل گیا۔ اور اگر میں زبانی کلامی زبردستی کر رہا ہوں تو اسے غنیمت ہی جانو، ورنہ میں زبردستی کرنے کے لیے دوسرے طریقے بھی آزما سکتا ہوں۔ اس کی دھمکی پر اشمیرا کے اوسان خطا ہوئے۔ اگر وہ کہہ سکتا تھا تو کر بھی سکتا تھا۔ وہ ڈر گئی تھی۔ تبھی بڑا شرافت سے ٹیرس کی بجائے وارڈروب کی طرف جانے لگی۔ اسے پھر سے روٹ بدلتے دیکھ کر شارم نے ماتھے پر بل ڈالے سختی سے کہا۔ سمجھ نہیں آئی میں نے کیا کہا ہے؟ چینج کرنے جا رہی ہوں، نائٹ ڈریس کے بغیر نیند نہیں آتی مجھے۔ اپنی مجبوری بتاتے اس کی آواز بھرا گئی تھی۔ اسے رونا آ رہا تھا کہ گھر میں بھی اس پر اتنا روب تو کسی نے نہیں چلایا تھا، اور اگر کبھی کسی نے کوشش کی
तो उसने नाकाम भी बना दी थी। मगर यहाँ तो हर दफा वो नाकाम हो रही थी। उसके जाने के बाद शारिन मुतमईन सा मुस्कुराते हुए लेट गया। बहुत बेबस करवा चुकी थी अशमीरा उसे। अब उसकी बारी थी और वो इस पर भरपूर लुत्फ अंदोज होना चाहता था। कमरे में इस वक्त नीम अंधेरा था। जाने कब रात हुई और कब सुबह हुई और अब क्या वक्त हो रहा था, उसे कुछ इल्म न था। लुटी पिटी वो जमीन पर बैठी थी। पुश्त दीवार से टकराए वो पत्थराई आंखों से नादीदा खलाओं को देख रही थी। सामने बेड पर औंधा लेटा दरिंदा कुछ देर पहले ही सोया था। उसके भागने की कोशिशें सब बेकार जा चुकी थी। अब तो भागना भी बेकार था। रहा क्या था उसके पास जिसे वो बचाकर भागती। चंद लम्हे सरके तो मौत की सी खामोशी में फोन की आवाज गूंजी। वो जो अभी घंटा भर पहले ही सोया था उसकी नींद में खलल पड़ा। फोन खामोश न हुआ तो उसने औंधे मुंह लेटे ही कॉल उठाई। हेलो। कौन है, क्या मसला है, ऐसे कॉल पे कॉल क्यों ठोक रहे हो? तकिए में मुंह दिए ही वो बेजारी से बोलता फोन स्पीकर पर डाल गया। कहाँ है वो लड़की? दूसरी तरफ से संजीदगी से पूछा गया। मुकाबिल की आवाज पहचानते उसे अच्छे से होश आया। यही है। हनूज उसी पोजीशन में मुख्तसरन जवाब दिया। इसका काम क्यों नहीं तमाम किया? अगर तुम्हें याद हो तो तुम थोड़ी देर के लिए लाए थे उसे। मुकाबिल सख्ती से पूछ रहा था। वो ऐसे बोल रहा था जैसे ये बिल्कुल मामूल की बात हो। कल से तुम्हारे माँ बाप का फोन आ रहा है। वापस बुला रहे हैं तुम्हें। कब जाओगे? दूसरी तरफ से अब बाकायदा झिड़का जा रहा था। आज चला जाऊंगा, पर महबूब आलम ने बुरा सा मुंह बनाया। आखिर में उसकी आंखें चमकी। पर मैं इस लड़की को भी साथ लेकर जाना चाहता हूँ। एमी का दिल जो कितने ही घंटों से कोई हरकत करने से कासिर था, मजीद रुकने लगा। खामोश रहो बेवकूफ। मुकाबिल धाड़ा। हवलदार की कॉल आई है मुझे। मुखबर है वो हमारा। लड़की के घर वालों ने तूफान मचा रखा है, उसने तेजी से बताया। इस आवाज पर एमी की पलक ने झपक कर उसे जिंदा होने का पता दिया। 24 घंटों से पहले पुलिस कैसे हरकत में आ गई? महबूब आलम फुर्ती से उठ बैठा। उसकी आंखें पूरी खुल चुकी थी। कोई बहुत बड़ा बंदा सपोर्ट कर रहा है उन्हें। उस लड़की ने कोई कॉल की थी। अब नंबर ट्रेस किया जाएगा और तुम्हारी अयाशी क्या इतने घंटों बाद भी खत्म नहीं हुई? वो बताते हुए आखिर में डपट रहा था। तो ठीक है, मैं निकल जाता हूँ अभी। महबूब शरीफों की तरह कहते फौरन उठ खड़ा हुआ। नजर जमीन पर बेहाल बैठी एमी पर गई तो आंखें फिर चमकने लगी। उसे अपने साथ ले जाने का ख्याल एक दफा फिर आया। इसका बंदोबस्त करके निकलो। साथ लेके जाने का सोचना भी नहीं। दूसरी तरफ जैसे वो इसका ख्याल जान गया था, यह सख्ती से ताकीद कर रहा था। महबूब बदमजा हुआ, मगर बात मानना मजबूरी थी। खैर, कोई नहीं। इसे कौन सा लड़कियों की कमी थी। मोहब्बत का ढोंग रचाओ और लड़की कदमों में। उसके अंदर के शैतान ने कहकहा लगाया। कॉलेज के बाहर की फुटेज निकाल चुके हैं वो लोग। जो लड़का उसको लेने गया था, कहाँ है वो? स्पीकर पर आवाज गूंजी। दूसरी तरफ जो भी था बेहद संजीदा था। मुझसे मजीद पैसों का मुतालबा कर रहा था। धमकियां भी दे रहा था। कैद कर दिया इस साले को। महबूब नखवत से बोला। बहुत अच्छा किया। मुकाबल ने इतनी अजीम मार्के को बाकायदा सराहा। मार दो दोनों को। फिर सफाकी से हदायत दी। एमन के कान साए साए करने लगे। मार तो दिया था उसे, अब क्या मारना था? दोनों को एक साथ फेंकवा दो कहीं। हवलदार कह रहा था कि उन्हें उसी लड़के पर ही शक है। अच्छा है, दोनों एक ही साथ मिलेंगे तो उनका शक भी यकीन में बदल जाएगा। उसने संजीदगी से लम्हों में अगली प्लानिंग बताई। महबूब ने समझते हुए सर हिलाया। अभी लोकेशन ट्रेस होगी तो इसका भी कोई हल सोचना पड़ेगा। मेरे बंगले पर रीड पड़ेगी तो कोई तो जवाब दे मुझे होना पड़ेगा। वो अब कुछ सोच रहा था। अपनी पहली प्लानिंग से वो महबूब को तो बचा सकता था, मगर खुद फंस जाता। खैर, उसके लिए क्या मुश्किल। ऐसे लोगों को अपना दामन बचाने के बहुत से तरीके आते हैं। मैं सोच चुका हूँ कि मुझे क्या करना है। बस पहुंचने वाला हूँ और तुम भी अब निकलने की कोरो। ज्यादा वक्त नहीं है। किसी भी टाइम पुलिस पहुंचती होगी। उसके मजीद कहते राब्ता मनकता किया। महबूब ने उसकी तरफ देखते भरपूर अंगड़ाई भी पूरी तरह नजरअंदाज करते वॉशरूम में घुस गया। चंद मिनटों बाद वो वापस आया तो वो अब तक उसी पोजीशन में बैठी थी। वो शैतानी सा हंसा। अब वो हिलने, भागने या कुछ भी करने की हालत में नहीं थी। इसके पर तो महबूब जैसे शख्स की मोहब्बत में गिरफ्तार होते ही कट चुके थे। बाकी तो बस हाथ पांव बचे थे, जिन्हें कल महबूब ने किसी काबिल ना छोड़ा था। ओए मासी, शेरू को बोलो गाड़ी तैयार करे। तुम लोग भी तैयार रहो, हम निकल रहे हैं। उसने दरवाजा खोले वहीं खड़े आवाजें लगाना शुरू की। उसकी हदायत सुन ली गई थी। वो वापस पलटा, एमी के करीब आया और एक घुटना मोड़ते बैठ गया। एमी डियर, ऊपर तो देखो।
اس نے تھوڑی سی اس کا چہرہ اٹھایا مگر ایمی نے اس کی طرف دیکھا نہیں۔ اس کے چہرے پر زندگی کا کوئی رنگ نہیں تھا مگر پھر بھی محبوب نے اسے اتنی جلدی چھوڑنے پر ٹھنڈی آہ بڑھی۔ صاحب، گاڑیاں تیار ہیں، آ جائے۔ کل والی ملازمہ ہی بھاگتی ہوئی اندر آئی اور اسے اطلاع دی۔ اور اس کمینے کا کیا؟ وہیں بیٹھے اس نے مڑ کر دانت پیستے پوچھا۔ صاحب، ڈرائیور کو ہدایت دی گئی ہے کہ اسے مار دیا جائے، اس وقت وہ اسٹور میں ہی بند ہے۔ ملازمہ نے سر جھکائے اطلاع دی۔ محبوب نے سر ہلایا، پھر اٹھ کھڑا ہوا، الماری کی طرف بڑھا۔ پہلے ایک خانے سے چمڑے کے دستانے نکال کر پہنے، پھر دوسرے خانے سے بندوق نکالتے ملازمہ کو مخاطب کیا۔ کسی ملازم سے کہو اس کمینے ڈرائیور کو باہر لائے، میں اپنے ہاتھوں سے اسے اوپر پہنچاؤں گا۔ ملازمہ نے سر ہلایا، اور ایمی کو بھی اس کا محبوب ہی مارے گا۔ وہ بڑے مزے سے ملازمہ کو بتا رہا تھا۔ وہ سر ہلاتے نکل گئی، جبکہ ایمی نے اس کی سفاکی پر سر اٹھایا۔ کیوں ایمی، ٹھیک ہے نا؟ وہ اس سے پوچھ رہا تھا۔ ایمی نے کوئی حرکت نہ کی۔ وہ اس شخص کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتی تھی۔ وہ اس کی بے بسی اور خاموشی پر کہکہے لگاتا ہوا باہر نکل گیا۔ وہیں اوپر کھڑے اس نے نیچے سٹنگ ایریا میں دیکھا جہاں ایک ملازم ڈرائیور کا گریبان پکڑے کھڑا تھا۔ اس نے ملازم کو اپنی بندوق دکھاتے شیطانی مسکراہٹ سمیت کوئی اشارہ کیا۔ دوسری طرف اس کا مقصد فوراً سمجھتے وہ کچھ فاصلے پر جا کھڑا ہوا۔ ڈرائیور کا دھیان اوپر کی طرف نہیں تھا۔ محبوب نے نشانہ باندھا اور دیکھتے ہی دیکھتے 3 گولیاں اس کے جسم میں اتار دیں۔ ایک دم گولیاں چلنے کی آواز آئی۔ ایمی لرز کر رہ گئی۔ آواز نیچے سے آئی تھی۔ وہ جو کل اسے لے کر آیا تھا، بالکل تندرست و سلامت، آج بے دردی سے موت کی گھاٹ اتار دیا گیا تھا۔ ایمی کی رگوں میں دوڑتا خون منجمد ہونے لگا۔ چند لمحوں بعد محبوب واپس اندر چلا آیا۔ ایمن نے سر نہیں اٹھایا، البتہ اس کے قدموں کی حرکت دیکھ رہی تھی جو اب عین اس کے سامنے بیٹھ گیا۔ محبت، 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 کٹھور انداز میں 3 دفعہ بولتے اس نے 3 دفعہ ہی بندوق ایمی کی کنپٹی پر بجائی۔ پہلے گولیوں کی آواز اور اب یہ حرکت ایمی کو بری طرح خوفزدہ کر گئی تھی۔ وہ بے آواز رونے لگی تھی۔ محبوب عالم کے کان پک گئے اس لفظ محبت سے۔ بندوق کی نال پر پھونک مارتے اس نے بیزاری سے کہا۔ ایمن کے آنسو لڑیوں کی صورت میں بہہ رہے تھے۔ میرے مطابق یہ وہ جذبہ ہے جو پہلے اپنے حرف پر ہی دم توڑ دیتا ہے، کیونکہ اس کا مطلب صرف موت ہے۔ میم سے محبت، میم سے موت، اور پھر موت کے بعد کیا رہ جاتا ہے؟ بندوق کی نال اس کے چہرے پر پھیرتے وہ شدید سنجیدگی سے بول رہا تھا۔ گولیاں چلنے سے بندوق گرم ہو چکی تھی، جبکہ اس کا سرد انداز ایمی کے اندر سنسنی پھیلا رہا تھا۔ کوئی کچھ بھی کہے، مگر میری ڈکشنری میں تو اس لفظ کا مطلب موت ہے، پھر وہ قتل کی صورت میں ہو یا خودکشی کی صورت میں۔ اسے بڑے نارمل انداز میں بتایا، یوں جیسے معمول کی باتیں کی جا رہی تھی۔ ایمن اب صرف اپنے چہرے پر بندوق کی حرکت دیکھ رہی تھی، جسے وہ اچانک اس کی گردن پر روکتے اندر تک دھنسانے لگا تھا۔ اس کی سانس اٹک کر رہ گئی۔ مجھے یاد ہے، میری محبت میں ایک لڑکی نے خودکشی بھی کی تھی۔ اس بے وقوف کے ساتھ میں نے اتنے پیار سے وقت گزارا اور زندہ بھی واپس بھیجا، مگر اس نے اپنی جان خود ہی دے دی۔ بڑے افسوس سے بتایا گیا۔ ایمی کی نظر بے ساختہ اٹھی۔ اس کے تاثرات اتنے عام سے تھے کہ اسے خوف آیا۔ وہ سے بات کرنے والے محبوب سے ہزاروں درجے بڑا دھوکا تھا، یہ تو وہ کل ہی جان چکی تھی، مگر وہ کل والے محبوب سے بھی ہزاروں درجے گرا ہوا تھا، یہ اسے آج معلوم ہوا تھا۔ کیا نام تھا اس کا یار؟ کیسے مری تھی وہ؟ وہ اب بندوق اپنی کنپٹی پر ٹھوکتے یاد کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ ہاں، لیزا۔ چند لمحوں کی اداکاری کے بعد اسے یاد آ گیا تھا۔ لیزا بیبی پر اتنا پیار نچھاور کیا میں نے، اسے سنبھالا نہ گیا تو پنکھے سے لٹک کر مر گئی۔ بیچاری، اس نے باقاعدہ افسوس کیا۔ ایمی کا دل رکنے لگا تھا۔ اس قدر سفاکی، اس کے گھر کی دہلیز میں تو کبھی ایسی بات کا تصور بھی نہیں تھا۔ ان سب میں ایک دوسرے کے لیے کتنی محبت، کتنا احساس اور کتنی چاہت تھی، مگر غلطی تو یہی ہوئی تھی نا، بالکل یہی، گھر کی دہلیز کے اندر اور باہر کو نہ پہچان سکنے کی غلطی۔ ویسے اگر تمہارے گھر والے اتنی جلدی یہاں تک نہ پہنچے تو تمہیں مزید مہلت مل جاتی، چند سانسیں مزید لے لیتی اس دنیا میں، مگر بولتے ہوئے وہ کافی سنجیدہ لگ رہا تھا۔ تمہارے گھر والے اب شاید تمہیں زندہ دیکھنا ہی نہیں چاہتے۔ توبہ توبہ، اس نے بندوق اپنے کانوں پر لگاتے توبہ کی۔ ایمن کو اب اس کے چہرے سے کراہیت آنے لگی تھی۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا اس کے منہ پر تھوک دیتی۔ آخر چاہیں گے بھی کیوں؟ تم نے ان کی عزت برباد کی ہے یار، اس سے بہتر ہے مر ہی جاؤ۔ اس نے بندوق اس کی کنپٹی پر رکھی اور ٹریگر پر انگلی کا دباؤ بڑھانا چاہا۔ صاحب، صاحب،
रेड पड़ गई है। अचानक वही मुलाजमा हाँफती हुई अंदर आई। ओह शिट! ट्रिगर पर से दबाव खुद ब खुद हट गया। मारे घबराहट के बंदूक उसके हाथ से निकलती एमी की गोद में जा गिरी। एमी ने रुकी हुई सांस खारिज की। शायद मोहलत मिल गई थी। जल्दी निकलो, पिछले गेट से। हमारे साथ जो मुलाजिम आए थे, वो कहाँ है? वो हड़बड़ाता हुआ तेज तेज बोलता उठ खड़ा हुआ। आपकी सारी गाड़ियां शेरू के कहने पर निकल चुकी हैं। बस मैं और आप हैं यहाँ। उसने कहा है कि हम पिछवाड़े पर लगे दरवाजे से निकल जाएं। वो पिछले रोड पर हमारा इंतजार कर रहे हैं। मुलाजमा ने तफसील बताई। वो अपने मालिक के पकड़े जाने पर खुद भी खौफजदा लग रही थी। अये शाबाश, कमाल कर दिया उसने। वो जो बुरी तरह डर गया था, मुलाजमा की बात पर इसका चेहरा खिल उठा। यूं ही तो शेरू नहीं कहता मैं उसको। अपने बचाव का रास्ता मिला तो उसका सीना चौड़ा हो गया। सरहद से बाहर निकलते कुछ याद आने पर वो रुका। पर इसका तो बंदोबस्त नहीं कर सका मासी। वो अफसोस से बोलते वापस मुड़ा। मुलाजमा भी रुकी। एक नजर एमी पर डाली। उस पर कयामत बर्पा नजर आती थी। वो इसके लिए कुछ भी नहीं कर सकती थी। उससे ज्यादा अपने मालिक अजीज थे, क्योंकि इनकी औलादें मालिकों के रहमो करम पर थी। मगर जाने क्यों उसकी कल वाली इल्तिजाएं और अब वाली हालत पर उसके दिल को कुछ हुआ। साहब छोड़ दें उसे। जब मैं आई थी तो मुझे पुलिस की गाड़ी की आवाज आ रही थी। आप पकड़े जाएंगे, बस अब निकलें यहाँ से। मुलाजमा ने अफरा तफरी में कहा। महबूब मुलाजमा की सनसनी फैलाने पर खौफजदा होता मुलाजमा से भी पहले भाग निकला। मुलाजमा ने एक काबिल रहम निगाह उस पर डाली और तासुब से सर हिलाते चली गई। पीछे वो फूट फूट कर रो पड़ी। शुक्र, शिकवे, बेबसी, दुख, अजियत और जाने क्या क्या आंसुओं की सूरत आंखों से पिघलने लगा था। सर, कहाँ घुसे चले आ रहे हैं? हमारे मालिक घर पर नहीं। कार्ड 5 मिनट में से ज्यादा पुलिस की मज़ाहमत नहीं कर सके थे। तेरे मालिक की ऐसी की तैसी। सर्च वारंट है हमारे पास, हट जाओ रास्ते से। उसे गिरबान से पकड़ते सर्च वारंट दिखाते दूर धकेला गया। इनको हुक्म दिया गया था कि अच्छी तरह मज़ाहमत के बाद पुलिस को अंदर जाने की इजाजत दी जाए और उनका काम हो चुका था। तभी मज़ाहमत रोक दी गई थी और अंदर बढ़ते चारों तरफ फैल गए थे वो। रिजा और बालाज भी टीम के साथ थे। सिटिंग एरिया में सोफों के दरमियान पड़ी लाश देखते एक टीम मेंबर ने सबको बुलाया। सर, ये तो वही लड़का है जो फुटेज में नजर आया था। इसका मर जाना बड़ी गैर मामूली बात थी। वो सब अब तशवीश से उसके इर्द गिर्द खड़े जायजा ले रहे थे। बालाज भी वहीं पर ही था और रिजा उससे सबसे काफी दूर थी। आगे आकर देखने की हिम्मत नहीं थी। वो दोनों इस बात से बेखबर थे कि मंजिल तक पहुंचकर भी वो नामुराद लौटने वाले थे। मोहब्बत, मोहब्बत, मोहब्बत। कमरे में बैठी एमी के कानों में नीचे से आती आवाजों के बाद महबूब की आवाज गूंजने लगी। महबूब आलम के कान पक गए हैं इस लफ्ज से। सर, इसका जिस्म अभी गर्म है। ज्यादा से ज्यादा भी 10-15 मिनट हुए हैं इसे रुखसत हुए। वो ज्यादा दूर नहीं थी तभी ये आवाज सुन सकी थी। वो जानती थी कि अब उसे बचा लिया जाएगा। मगर महबूब का भूखा सूर अब भी जान नहीं छोड़ रहा था। मेरे मुताबिक ये वो जज्बा है जो अपने पहले हर्फ पर ही दम तोड़ देता है, क्योंकि इसका मतलब सिर्फ मौत है। मीम से मोहब्बत, मीम से मौत, और फिर मौत के बाद क्या रह जाता है? चारों तरफ फैल जाओ, एक एक कोना छान मारो। इस आवाज के फौरन बाद भारी कदमों की आवाज गूंजने लगी। कोई कुछ भी कहे, मगर मेरी डिक्शनरी में इस लफ्ज का मतलब मौत है। फिर वो कत्ल की सूरत में हो या खुदकुशी की सूरत में। उसने कानों पर हाथ रखे, पर वहशत बढ़ने लगी। जाने क्या हुआ जो उसने गोद में गिरी बंदूक कांपते हाथों से थामकर पेट पर जमा दी। बस मोहब्बत की सजा चाहिए थी उसे। महबूब की तरह ट्रिगर पर उंगली रखते उसने आंखें जोर से मीच ली। एमी, एमी, ये आवाज। उसने पट से आंखें खोली। पहले बालाज की पुकार और फिर रिजा की। वो दोनों जिनकी वो जान थी, वो दोनों जो उसे सबसे बढ़कर प्यार करते थे, वो पहुंच गए थे उस तक। अपने प्यारों की आवाज सुनकर उसकी गिरफ्त ढीली पड़ी। उसने शुक्र किया उन्होंने आने में देर नहीं की थी, वरना महबूब उसे मार डालता। शुक्र है उन्होंने देर नहीं की थी, वरना वो गोली चला देती। बेजान टांगों पर वजन डालते उसने उठना चाहा। तुम्हारे घर वाले अब शायद तुम्हें जिंदा देखना ही नहीं चाहते। तौबा तौबा, आखिर चाहेंगे भी क्यों? तुमने उनकी इज्जत पर बात की है यार। और फिर वो जो उठना चाह रही थी वहीं ढह गई। सोचा था भागकर बालाज के सीने से लग जाएगी, जो उसकी महफूज पनाहगाह थी, जिसे धोखे में रखकर वो रोंदी जा चुकी थी। सोचा था रो रो कर रिजा को सब बताएगी, उसे बताएगी अपनी प्यारी मोहब्बत का अंजाम। सोचा था अपनी छोटी बहन मिशाल को उस मोहब्बत के धोखे से दूर रहना सिखाएगी। सोचा था अम्मी को, अम्मी,
وہ امی کو کیا منہ دکھائے گی؟ انہیں جنہوں نے بیوگی میں ان سب کو پالا۔ آنسو قطاروں میں بہہ کر گال بھی گھونے لگے تھے۔ وہ جو شکر کر رہی تھی کہ بالاج نے دیر نہیں کر دی آنے میں، وہ تو اب شکر کی بجائے شکوہ جاگ گیا۔ دیر تو کر دی تھی انہوں نے، اس نے بھی تو غلطی کر دی تھی، گناہ سرزد ہو گیا تھا، سزا بھی مل گئی تھی، مگر ذلت نہیں، وہ کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہی تھی۔ اس کی بیوہ ماں اور غیرت مند بھائی کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے تھے۔ پہلے جو بندوق خود پر کانپتے ہاتھوں سے تانی تھی، اب مضبوطی سے تان گئی۔ اس نے نیچے سے آتی آوازوں پر کان دھرنے بند کر دیے۔ بندوق کی نال پیٹ پر مضبوط کی گئی، آنکھیں سختی سے میچی تو چند آنسو شدت سے بہہ نکلے، مگر اب خود پر طرز کھانے کے لیے بہت دیر ہو چکی تھی۔ اس سوچ پر ٹریگر پر دباؤ بڑھا اور ایک ساتھ 2 گولیاں چلائی گئی۔ بندوق پر گرفت ڈھیلی ہو گئی، اس کا جسم بھی ڈھیلا پڑتا لڑک گیا۔ اس کی سانسیں بھرتے اس میں بس یہی خواہش جاگی کہ آنکھیں مکمل بند ہونے سے پہلے بالاج کو دیکھ لیتی۔ سر، اوپر سے گولیاں چلنے کی آواز آئی ہے۔ اوپر سے آتی گولیوں کی آواز پر نیچے زبردست ہلچل مچ گئی۔ گو اپ! گولی چلانے والا بھاگنے نہ پائے۔ ان کی ہدایات سنتے بالاج کا دماغ سن ہونے لگا تھا۔ ریجا کی حالت اس سے بھی ابتر تھی۔ وہ بالاج کو پولیس ٹیم کے روکنے کے باوجود بھی سیڑھیاں پھلانگتے دیکھ رہی تھی۔ سر، یہ تو آواز کی سمت میں سب سے پہلے لیڈی کانسٹیبل پہنچ کر ان کو متوجہ کر چکی تھی۔ ایمی! بالاج کے پیروں تلے سے زمین کھسک گئی تھی۔ بندوق ایمی کی ڈھیلی گرفت میں تھی، جبکہ سفید ماربل سرخ رنگ میں رنگا جا چکا تھا۔ ایمی، یہ کیا کر دیا؟ وہ لپک کر اس تک پہنچا۔ بھائی! مظلوم کی خواہش پوری ہو گئی تھی۔ اس نے بمشکل دھندلائی آنکھیں کھولی۔ بالاج کی آنکھوں میں ڈھیروں نمی اترنے لگی۔ ریجا بھاگتی ہوئی اندر آئی۔ سامنے کا منظر دیکھ کر بے جان قدموں سے وہ بالاج کے قریب پہنچی، مگر ایمی کی اکھڑتی سانسیں دیکھ کر وہیں ڈھہ گئی۔ ایمی! اس کے لب پھڑپھڑائے۔ اس آواز پر ایمی نے ذرا سی آنکھیں کھولی۔ ریجا! اسے لبوں کے کونے کھینچتے بمشکل مسکرانے کی کوشش کی۔ یہ تو خواہش کی بھی نہیں تھی، مگر پوری ہو گئی تھی۔ اس نے خون سے رنگا ہاتھ اٹھائے ایک انگلی کا اشارہ کرتے اسے قریب بلایا۔ ریجا بڑی تیزی سے اس کے قریب جھکی۔ محبوب نے مجھ برباد کر دیا، کہیں کا نہیں چھوڑا، بھاگ گیا۔ اس نے جیسے ریجا سے شکایت کی تھی، بلکہ ہمیشہ کی طرح محبوب کے حوالے سے آخری بات بھی ریجا سے ہی کی تھی۔ ریجا کا دل پھٹنے لگا تھا۔ وہ کیا کرتی اپنی ایمی کے لیے؟ وہ کیا کر سکتی تھی؟ شاید بے بسی اس کی آنکھوں میں بہنے لگی۔ لرزتا ہاتھ اس نے ایمی کے بکھرے بالوں میں چلایا، جس پر وہ بے تحاشا اذیت کے باوجود زبردستی مسکرائی۔ پولیس ٹیم ایسے کیس میں کبھی کسی کو آگے نہ بڑھنے دیتی، مگر آفیسر نے انہیں اس کی بھی چھوٹ دی۔ وہ انجام جان چکے تھے کہ اگر گولی سینے کے مقام پر یا سر پر ماری جاتی تو اسے اتنی مہلت بھی نہ ملتی، مگر چونکہ دونوں گولیاں اس نے پیٹ میں ماری تھیں، تبھی وہ بر وقت علاج نہ ملنے پر زیادہ سے زیادہ چند منٹ زندہ رہ سکتی تھی۔ ایمی، آنکھیں کھولو گڑیا، کچھ نہیں ہوگا، میں آ گیا ہوں نا۔ اس نے ریجا سے کی جانے والی بات سن کر بھی محبت سے اس کے چہرے پر ہاتھ پھیرتے رہا۔ اس کے سرد ہاتھوں پر وہ کبھی آنکھیں کھولتی، کبھی بند کر لیتی۔ ایمی، آنکھیں کھولو، اسے ہاسپٹل لے کر جانا ہے۔ بالاج تیزی سے اسے اپنی گود میں بھرتے اٹھ چکا تھا۔ پولیس ٹیم نے بھی نہیں روکا تھا، مگر وہ جو مر رہی تھی بھائی کے اٹھانے پر بھیگی پلکیں جھپکتے نفی کرنے لگی۔ نہیں، اب بہت دیر۔ وہ روک رہی تھی، شاید تکلیف ناقابل برداشت ہونے لگی تھی۔ بالاج اسے بھاگتا ہوا اب سیڑھیوں تک پہنچ چکا تھا جب اس کی سانس شدید اکھڑنے لگی۔ اس نے بالاج کی شرٹ کا اگلا حصہ بڑی مضبوطی سے پکڑ لیا تھا۔ درد کی شدت نے اس کی گرفت بڑی زبردست کر رکھی تھی۔ اس کی ناہموار سانسوں کی آواز سن کر بالاج کا دل ڈول رہا تھا۔ بھائی، تم؟ وہ سرگوشی کر رہی تھی یا اس کی آواز بند ہو چکی تھی؟ بالاج یہ سوچنے کی پوزیشن میں نہیں تھا۔ تمہاری ایمی محبت کے جرم کی سزا میں ماری گئی۔ اس کی اس آہ پر وہ پھٹتے دل پر قابو پاتے رکا نہیں تھا، بلکہ یکدم اپنی شرٹ پر اس کی گرفت ڈھیلی پڑتے اور اس کا ہاتھ بے جان ہو کر پہلو میں گرتے دیکھ کر اس کے قدم چلنے سے انکاری ہوئے۔ اس کی آنکھیں بھی مکمل بند ہو چکی تھی اور مشکل سے آتی جاتی سانس بھی۔ تکلیف سے بے چین اور تڑپتا وہ وجود اب بالکل پرسکون ہو چکا تھا، مگر بالاج کا سب کچھ لٹ چکا تھا۔ وہ گھٹنوں کے بل زمین پر گرا، آنکھوں سے نمی بہہ کر اس بے جان وجود پر گرنے لگی۔ ایمی!
उसे खुद में भिंचे वो रोने चिल्लाने लगा था। रिचा जो चंद कदम पीछे सीढ़ियों पर थी, बालाज की हालत पर वहीं बैठती चली गई। आगे बढ़ने की हिम्मत नहीं थी उसमें। उस खामोश जगह पर अब बस बालाज और रिचा के रोने की आवाजें थी। वो मंजिल के करीब पहुंचकर भी हार चुके थे। वो अपनी एमी को हमेशा के लिए खो चुके थे।